हेलो व्यूअर्स, माय नेम इज़ इरफान सूरी। आप देख रहे हैं मेरा चैनल है इंग्लिश लवर। फर्स्ट ऑफ ऑल व्यूअर्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और उसकी बेल को प्रेस कर दें ताकि आप मेरी हर आने वाली वीडियो के साथ लिंक अप हो सके। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ फेमस प्ले ऑफ विलियम ब्लेक, पॉइजन ट्री। अ पॉइजन ट्री जिसके नाम से भी ये लग रहा है कि ये एक ऐसा दरख्त जो जहर का दरख्त है। व्यूअर्स, जैसे कि आपको मालूम है कि विलियम ब्लेक इज अ पोएट ऑफ रोमांटिक एज, और इसने जो अपनी पोइट्री लिखी है वो स्टाइल पे लिखी है, और इसमें जो है स्पिरिचुअल पोएम्स इसकी हैं और लव पोएम्स हैं, और इसके साथ साथ जो है ये मोरालिटी और इमोरालिटी की भी बात करता है अपनी शायरी में। तो ये जो पोएम है इसमें जो है ये बात जो है वो ये कर रहा है, एंगर की बात कर रहा है, एग्रेशन की बात कर रहा है, और साथ साथ जो है इसकी जो पोइट्री है वो दो इसकी कैटेगरीज हैं। एक जो कैटेगरी है इसकी वो है सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस, और दूसरी जो उसकी कैटेगरी है वो है सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस। तो इसमें भी जो सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस है इसमें जो है ये एक लाइफ का जो है वो यूँ समझते हैं कि एक जो उसमें एक ब्लैकनेस है, एक तारीख पहलू जो है वो दिखा रहा है, और जो सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस है उसमें जो एक लाइफ है उसका जो है ना एक ब्राइट जो है वो पहलू जो है वो दिखा रहा है। और अगर मैं इसको इस तरह कहूँ कि जो इसकी सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस है उसमें जो है इमोरलिटी है, सोशल इवल्स हैं और इनजस्टिस है, इस तरह से जो है वो एक इवल्स की जो है इसमें जो है वो बात करता है। और जो इसका सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस है उसमें जो है ये एक गुड डीड्स की बात कर रहा है, और उसमें जो है रॉन्ग डूइंग नहीं होती, उसमें वर्चूज़ की बात होती है, और उसमें जो है एक उन लोगों की बात होती है जो फिलंथ्रोपिस्ट है। तो इस तरह से ये विलियम ब्लेक जो है इसका जो एक ये ही बिलोंग टू अ वर्कर फैमिली, हिज फादर वाज अ वर्कर इन इंग्लैंड। तो ये जो है विलियम ब्लेक इसमें कंडेम करता है इनजस्टिस को, इस तरह से सिमिलरली ये कंडेम करता है उसमें क्रूएलिटी को, और इसी तरह से वो चीटिंग को इसमें कंडेम करता है। तो इसी तरह से जो एक अच्छी चीज़ें हैं जैसे उसमें आप यूँ कह लें कि लव है, उसमें फिलंथ्रोपिस्ट जो है पीपल्स हैं उनकी फेवर में ये बात करता है, और जो डिजर्विंग लोग हैं, जो अंडर प्रिविलेज लोग हैं, उनको ये जो है पोएट जो है वो सपोर्ट करता है अपनी शायरी में। तो ये जो पोएम है पॉइजन ट्री, इसमें जो है वो सिंबॉलिकली बात कर रहा है। उसमें ये ऐसे जो है बात करता है कि जैसे एक कंपैरिजन जो है वो पेश करता है। तो व्यूअर्स, इसमें ऐसे है कि आप इसकी जो लाइंस हैं जो टेक्स्ट में उसकी आप रीडिंग कर लेंगे, क्योंकि अगर मैं उन लाइंस की रीडिंग करूंगा तो ये वीडियो जो है लेंथी हो जाएगी, और इसमें जो डिफिकल्ट वर्ड होगा उसको मैं एक्सप्लेन कर दूँगा। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन को। तो इसमें जो है फर्स्ट स्टैंजा में ये अपनी जो लाइन्स है ऐसे शुरू होती हैं कि उसमें विलियम ब्लेक जो है वो ये बात कर रहा है कि ये जो एग्रेशन है, ये जो एंगर है, ये एक इंसान की कैफियत का नाम है, और इसको जब आप एंगर को जो है उसको जो है आप एक्सपोज नहीं करेंगे और उसको आप नहीं निकालेंगे तो ये जो है आपकी हेल्थ पर इसका एक बैड इफेक्ट पड़ता है, और इस तरह से आप उसमें कन्फ्यूजन में चले जाएंगे, डिप्रेशन में चले जाएंगे, और इस तरह से उसमें जो है आपकी जो एक लाइफ है वो बड़ी डिस्टर्ब होगी। तो इसमें ये अपने दोस्त की बात कर रहा है, उसमें ये बात कर रहा है कि मैं अपने दोस्त से जब उसको मैं शेयर करता हूँ और जब मुझे गुस्सा आता है, एंगर आता है, तो मैं अपने दोस्त के सामने जो है एंगर को निकाल देता हूँ और उसके सामने वो बातें कर देता हूँ गुस्से में जो वो सुन लेता है और उसको जो है वो टॉलरेट कर लेता है। और इसी तरह से अगर मेरा कोई राइवल है या मेरा कोई अपोनेंट है
تو وہ جو ہے اس کو ٹالریٹ نہیں کرتا ہے، میں وہاں پر جو ہے اپنا ایک اینگر جو ہے وہ نہیں نکال سکتا، اس کے سامنے جو ہے جو میرا کیتھارسس ہوتا ہے اس کو جو ہے میں آگے ایکسپوز نہیں کرتا اور اس کو جو ہے وہ بیان نہیں کرتا، اور اس کی وہ ریزن یہ بتاتا ہے کہ اس میں جو رائول ہے، رائول جو ہے وہ اس کو ٹالریٹ نہیں کرتا، وہ یہ بات کر رہا ہے کہ جو اس کا ایک رائول ہے اس کے سامنے اپرینٹلی جو ہے اس کے سامنے جو ہے وہ ولیم بلیک جو ہے وہ اپنی اسمائل بھی دیتا ہے اور اس کے ساتھ ڈیلنگ بھی اچھی رکھتا ہے، کنڈکٹ بھی اچھا رکھتا ہے، لیکن اندر سے جو ہے اس میں غصہ ہے اور وہ اس سے وہ ڈس ایگری بھی کرتا ہے اور اپنے رائول کو جو ہے وہ اچھا نہیں سمجھ رہا ہے۔ تو اس طرح سے وہ جب یہ دیکھتا ہے کہ میرا جو رائول ہے وہ میرے غصے کو برداشت نہیں کرتا، تو پھر وہ ایک امیجنیشن میں چلا جاتا ہے، ایک فینٹیسی میں چلا جاتا ہے، اور یہ جو ہے وہ ایک مائنڈ اپ ہوتا ہے اس چیز پر کہ وہ ایک سیڈ آف اینگر، یعنی کہ غصے کا جو ایک سیڈ ہے اس کو جو ہے وہ گرو کرتا ہے، اس کو وہ کلٹیویٹ کرتا ہے، اور وہ یہ بھی سمجھتا ہے کہ یہ جو سیڈ ہے جب یہ گرو کرے گا تو اس سے جو ہے ایک ٹری جو ہے وہ بن جائے گا، اور اس ٹری کے بننے میں وہ دو چیزیں بیان کرتا ہے، وہ کہتا ہے اس ٹری کو گرو ہونے میں جو ہے وہ دو چیزیں بہت ضروری ہیں، ایک جو ہے وہ یہ بات کر رہا ہے کہ اس کو پانی کی ضرورت ہوگی، اور دوسری جو ہے وہ یہ بات کر رہا ہے کہ اس کو جو ہے ایک سورج کی روشنی جو ہے اس کی بھی اس کو ضرورت ہوگی۔ تو اس طرح سے وہ اپنی فینٹیسی میں، اپنی امیجنیشن میں وہ یہ بات کر رہا ہے کہ جو پانی ہے وہ اس کے آنسو ہیں، اور ان آنسوؤں سے جو ہے وہ اس کو کلٹیویٹ کرے گا، اور اسی طرح سے سملرلی وہ اس میں جو ہے جو انرجی ہے سورج کی جو روشنی ہے اس کو جو ہے وہ اپنی سمائل کے ساتھ جو ہے وہ کمپیئر کر رہا ہے۔ تو اس طرح سے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اور وہ سمائل بھی اس کی ایسی سمائل جو ان ریئل ہے، ریئل نہیں ہے، فیک، اس کو آپ کہہ لیں کہ اس کی جو سمائل ہے وہ فیک ہے، اور اس طرح سے وہ اپنے رائول سے جو ہے یہ ایک سیکرٹ رکھتا ہے، اس کو جو ہے نا یہ محسوس نہیں ہونے دیتا کہ میں ایک سیڈ آف اینگر کو گرو کر رہا ہوں، تو اس کو جو رائول ہے وہ اس سے انویئر ہوتا ہے اور اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ تو اس طرح سے وہ جو اس میں ٹری ہے جب وہ گرو کرتا ہے، تو جب وہ گرو کر جاتا ہے تو اس پر جو ہے بڑے خوبصورت اور بڑے ایک شائننگ قسم کے جو ہے وہ اس پہ ایپلز لگتے ہیں، جن کو دیکھ کر وہ بڑا خوش ہوتا ہے جو اس میں ولیم بلیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس رات کی تاریکی میں ان دا ڈارکنیس آف نائٹ اس کا جو رائول ہے وہ اس تاریکی میں آتا ہے، اور اس میں وہ اس کا جو ٹری ہے جس پر جو ہے وہ ایپلز آ گئے ہیں، لیکن وہ ایپل جو ہے وہ پائزنس ہیں، وہ زہر آلود ہیں، اور اس طرح سے اس کا جو رائول ہے وہ ان میں سے جو ہے وہ ایک ایپل جو ہے اس رات کی تاریکی میں جو ہے وہ کھا لیتا ہے، اور اس کا پھر رزلٹ ایسے ہوتا ہے کہ وہ جو ہے جیسے ہی وہ ایپل جو ہے وہ کھاتا ہے اس کی جو ہے وہاں پر ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور نیکسٹ ڈے جو ہے دن کی روشنی میں جب ولیم بلیک جو ہے وہاں پہ آتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اس کا جو رائول ہے اس کی ڈیڈ باڈی وہاں پہ پڑی ہے، تو اس طرح سے اس کی یہ سیٹسفیکشن ہو جاتی ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے جو ہے اس میں جو ہے جو میرا ایک کیفیت تھی غصے والی، وہ میں نے اپنا غصہ جو ہے وہ نکال دیا ہے، اور اس طرح سے وہ اپنے آپ کو بڑا ریلیکس فیل کرتا ہے اور بڑا سیٹسفائیڈ ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے اس کا جو ہے لاسٹ لائن میں وہ یہی بات کر رہا ہے کہ اس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے اس کے رائول کی، اور اس میں جو ویورز ہمیں وہ جو ایک ایپیلاگ ہے اس پوئم کا یا جو باٹم لائن ہے وہ ہمیں اس میں یہ بات کر رہا ہے کہ اینگر جو ہے وہ ہر انسان کے اندر ہوتا ہے، لیکن اس کا جو ہے ایک اچھی بات یہ ہے کہ جب ایک انسان اپنے اینگر کو، اپنے ایگریشن کو جو ہے وہ اس کا اظہار نہیں کر پاتا اور اس کو جو ہے وہ بیان نہیں کر پاتا، تو اس سے اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ جو اس کی لائف ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، اور مینٹلی طور پر جو ہے وہ بڑا کنفیوز ہوتا ہے، اور وہ ہمیں یہی اس میں میسیج دے رہا ہے کہ اس لائف میں جب آپ کو اگریشن ہو یا آپ کو اینگر جو ہے اینگر کی کیفیت میں ہے، تو آپ جو ہے اس کو آپ ایکسپریس کریں،
जब आप उसको एक्सप्रेस करेंगे तो इस तरह से आप जो है उसमें बड़े रिलैक्स हो जाएंगे और स्मूथली जो है वो लाइफ को आप गुजारेंगे। लेकिन जब आप उस गुस्से को जो है वो उसमें उसका इजहार नहीं करेंगे, उसको आप एक्सप्रेस नहीं करेंगे, तो इन द लॉन्ग रन जो है वो ग्रेजुअली जो है वो आपकी जो एक लाइफ है उस पर एक उसका बैड इफेक्ट होगा और इस तरह से आपकी जो लाइफ है वो प्लेजेंट नहीं होगी और इस तरह से आप उसमें डिस्टर्ब रहेंगे। तो यही उनका उसमें जो है हमें एक मैसेज आ रहा है इस पोएम के अंदर कि जो आप लाइफ में ये जो एक एग्रेशन है इसको आप कम करें। जब आप इसको कम नहीं करेंगे तो ये उसी दरख्त की तरह जो है ये ग्रो कर जाएगा जैसे वो एक पॉइजन ट्री की बात कर रहे हैं। तो व्यूअर्स आज तक इतना ही। हैव अ नाइस डे, सी यू अगेन।